12 लड़कों की एक फुटबॉल टीम अपने 25 साल कोच के साथ प्लान करती है थैम लुआंग केव जाने का। इस टीम में मौजूद 12 लड़कों की उम्र 11 से 16 के दरमियान थी। इस टीम में मौजूद एक लड़के की बर्थडे थी और सारी टीम ने प्लान बनाया था कि बर्थडे को सेलिब्रेट थैम लुआंग केव में ही किया जाएगा। 23 जून 2018 थाईलैंड की ये जूनियर फुटबॉल टीम अपने कोच के साथ थैम लुआंग केव की तरफ जाती है और ये तकरीबन सब साइकिलों पर सवार होते हैं और इनके पास कुछ और भी सामान होता है। खैर, ये अपनी मंजिल पर पहुंचने के बाद अपनी साइकिल्स केव के बाहर ही खड़ी कर देते हैं और अपने साथ लाए बैग्स भी वहीं रख देते हैं और गार के अंदर जाते हैं। ये केव तकरीबन 10 किलोमीटर लंबी और 85 मीटर गहरी थाईलैंड में लाइमस्टोन के पहाड़ों में है। गार में दाखिल होने के बाद ये इसमें मजीद आगे बढ़ने लगते हैं। अभी इनको गार में दाखिल हुए कुछ ही मिनट गुजरे थे कि बाहर अचानक मौसम बदल जाता है और तेज बारिश होने लगती है। क्योंकि ये सब गार में काफी अंदर आ चुके थे, इसलिए मौसम की बदलती सूरत हाल से बिल्कुल बेखबर थे। इनको पता भी नहीं था कि ये बारिश इनके लिए कितनी बड़ी मुश्किल खड़ी करने वाली है। वो गार में आगे से आगे चलते रहते हैं। जब इनको एहसास होता है कि वक्त काफी हो गया है तो वो वापसी के लिए मुड़ते हैं, मगर बहुत देर हो चुकी होती है क्योंकि बारिश का पानी तेजी से इस गार में दाखिल हो रहा था और ये सब कोशिश के बावजूद बाहर निकलने में कामयाब नहीं हो पाते और गार के अंदर ही कोई महफूज मुकाम तलाश करने की कोशिश करते हैं और इसी वजह से वो गार में मजीद आगे जाते रहते हैं और एक ऊंची चट्टान ढूंढने में कामयाब भी हो जाते हैं और इस चट्टान पर चढ़ जाते हैं और पानी के कम होने का इंतजार करते हैं, मगर पानी कम होने की बजाय बढ़ता ही जाता है। जब वो वक्त पर घर वापस नहीं आते तो घर वाले भी फिक्रमंद होते हैं और इर्द गिर्द से पूछने लगते हैं और फुटबॉल क्लब से इनको पता चलता है कि इनके बच्चों का इरादा थैम लुआंग केव जाने का था और फिर बच्चों के पेरेंट्स भी इनको तलाश करने थैम लुआंग केव की तरफ निकल जाते हैं। जब वो पहुंचते हैं तो देखते हैं कि इस गार में बारिश का पानी धड़ाधड़ दाखिल हो रहा था और किसी का अंदर जाना नामुमकिन था और ना ही कोई इस सूरत हाल में बाहर आ सकता था। जैसे जैसे वक्त गुजर रहा था बात बढ़ती ही जा रही थी, सूरत हाल मजीद खराब होती जा रही थी और इन बच्चों को बचाना अब आम लोगों के बस में नहीं रहा था। इसीलिए इन बच्चों को बचाने के लिए रेस्क्यू टीम भी आ जाती है। पानी का लेवल मुसलसल बढ़ रहा था। तकरीबन रात के 1 बज रहे थे, मगर अभी तक रेस्क्यू टीम को बच्चों का कोई पता नहीं चला था। खैर, रेस्क्यू टीम के लोग इनको ढूंढने की कोशिश करते हैं, मगर इस वक्त वो नहीं मिल पाते। ये गार कहीं से ऊंची थी और कहीं से नीचे। उम्मीद बहुत कम थी कि ये बच्चे अब इस गार में जिंदा होंगे और अगर बच्चे जिंदा होंगे तो जरूर ये गार में किसी ऊंची जगह पर ही होंगे, वरना ये पानी से दूर नहीं जा सकते। मगर मसला ये था कि पानी का रंग मुकम्मल बदल चुका था। इस पानी में स्विम करना और इर्द गिर्द भी नजर रखना बहुत मुश्किल था। मट्टी पानी में इस तरह हल हो चुकी थी कि चंद फुट दूर तक पानी में देखना नामुमकिन था। मगर इन बच्चों के मुतालिक जानना भी बहुत जरूरी था और इसीलिए रेस्क्यू टीम ने रस्सी का इस्तेमाल किया था ताकि अगर इनको वापस आना पड़े या कहीं वो फंस जाएं तो इनको ज्यादा मुश्किल ना हो और वो रस्सी की मदद से वापस आ सके। वो आगे बढ़ते जाते और रस्सी पीछे छोड़ते जाते, मगर अभी तक इनको कोई कामयाबी नहीं मिली थी और बच्चों को इस गार में गए 3 से 4 दिन हो चुके थे और इन बच्चों के गार में गुम होने की खबर पूरी दुनिया में तेजी से फैल रही थी और तकरीबन सारे न्यूज़ चैनल इसी बारे में बात कर रहे थे और अब गार के बाहर कैंप भी कायम कर लिया गया था। दुनिया भर से रेस्क्यू टीम्स आ रही थी। इन बच्चों को ढूंढने के लिए 900 पुलिस ऑफिसर, 200 सोल्जर, 10 हेलीकॉप्टर, 7 एम्बुलेंस वहां मौजूद थी और फिर स्पेशल ब्रिटिश रेस्क्यू टीम भी आती है। इस गार से पानी को भी निकालने की कोशिश की जाती है और कोशिश में वो कामयाब भी होते हैं, यानी गार में मौजूद पानी को मुख्तलिफ पाइप्स के जरिए बाहर निकालने की कोशिश की जाती है।
تاکہ پانی کا لیول غار میں کم ہو۔ اور غار کے شروع والے حصے میں چیمبر 3 کیمپ قائم کیا جاتا ہے۔ بچوں کو غار میں گم ہوئے ہفتے سے زیادہ ہو گیا تھا، مگر ان کو ڈھونڈنے کا عمل اب بھی جاری تھا۔ بہت سے آکسیجن سلنڈرز منگوائے جاتے ہیں۔ ان کو جلد ڈھونڈنا اور نکالنا بہت ضروری تھا۔ اگر یہ لوگ غار میں ابھی بھی زندہ تھے تو یہ بات 100% تھی کہ یہ غار میں کسی اونچی جگہ پر ہی تھے، اور اسی لیے ریسکیو ٹیم ان کو غار میں اونچی جگہوں پر ہی تلاش کر رہی تھی۔ ان اونچی جگہوں میں ایک اہم جگہ تھی پتایا بیچ۔ یہاں بڑی امید سے ان کو ڈھونڈنے کے لیے جایا جاتا ہے، مگر بدقسمتی سے یہاں بھی بچے نہیں مل پاتے۔ خیر یہ کوشش جاری رہتی ہے، اور آخر کار 2 جولائی جان والتھن اور رک سٹینٹن ان بچوں کو دیکھ لیتے ہیں۔ یہ بچے اس وقت غار کے منہ سے تقریباً 4 کلومیٹر دور تھے، اور یہ 13 لوگ صحیح سلامت تھے۔ یہاں یہ سوال خود بخود ذہن میں آتا ہے کہ ان لڑکوں نے اتنے دن کچھ کھائے پیے بغیر کیسے گزارا کیا تھا، جس کے جواب میں بڑی حیران کر دینے والی چیز سامنے آتی ہے۔ اصل میں اس کے پیچھے ہاتھ تھا ان کے کوچ کا، کہ وہ پانی جو ڈائریکٹ پتھروں سے اوپر سے آ رہا ہے صرف وہی پانی پیا جائے، جو کافی حد تک صاف تھا، اس پانی کے مقابلے میں جو پانی غار میں مٹی والا تھا۔ خیر اب سب سے بڑا مسئلہ ان بچوں کو یہاں سے نکالنا تھا، کیونکہ بچے کافی چھوٹے تھے اور ان کا پانی میں تیرنا کافی مشکل تھا۔ ریسکیو ٹیم الگ الگ طریقے سے سوچ رہی تھی۔ اس طرح ایک طریقہ سوچا گیا کہ پہاڑ کے اوپر والے حصے کو کھودا جائے اور ڈرلنگ کر کے ان بچوں کو باہر نکالا جائے، اور یہ کام فوراً شروع بھی کر دیا جاتا ہے، مگر ان کو جلد احساس ہو جاتا ہے کہ یہ کام اتنا آسان نہیں ہے جتنا سوچا جا رہا تھا۔ دوسرا، جہاں یہ بچے موجود تھے وہاں آکسیجن بھی کم ہو گیا تھا۔ ڈائیورز کے ذریعے ان کے پاس آکسیجن سلنڈر بھیجے جا رہے تھے۔ اور اسی دوران ایک ریسکیو ڈائیور جس کا نام سامان گنان تھا، جب وہ آکسیجن سلنڈر دے کر واپس آ رہا تھا، اچانک اس نے اپنے آپ کو پانی کے حوالے کر دیا۔ خیر دوسرے ڈائیور کی مدد سے اس کو چیمبر 3 تک لایا جاتا ہے، مگر وہ اس وقت مر چکا تھا۔ پھر ایک اور پلان بنایا جاتا ہے کہ ان کو مزید کچھ عرصہ غار میں ہی رکھا جائے اور کوئی اور طریقہ ڈھونڈا جائے، مگر ایک اور بری خبر ان ریسکیو ٹیم کو ملتی ہے، اور ان ریسکیو ٹیمز کو اپنا ارادہ بدلنا ہی پڑتا ہے۔ خبر یہ تھی کہ آنے والے دنوں میں یہاں مزید بارش کا امکان ہے۔ غار میں پہلے سے ہی پانی بہت زیادہ تھا، اب کچھ نہ کچھ کرنا بہت ضروری تھا، اور وہ بھی کم وقت میں۔ یہاں ایک مسئلہ اور یہ بھی تھا کہ لڑکے بہت چھوٹے تھے اور اتنا لمبا تیر نہیں سکتے تھے، کیونکہ غار میں بہت سی تنگ جگہ بھی تھی، مگر ضروری تھا کہ کچھ بھی کر کے ان کو باہر نکالا جائے۔ مگر پھر 10 جولائی 2018 کی صبح ڈاکٹر رچرڈ ہیرس، جو کیو ڈائیور بھی ہوتے ہیں، لڑکوں کے پاس جانے کا فیصلہ کرتے ہیں، اور ان لڑکوں کو اینستھیزیا دیا جاتا ہے، لیکن صرف اتنی مقدار میں کہ وہ غنودگی میں رہیں۔ اس کے بعد ان کو ماسک پہنائے جاتے ہیں تاکہ وہ آسانی سے سانس لے سکیں، اور پھر ریسکیو ڈائیور پہلے لڑکے کو اپنے ساتھ لے کر نکلتا ہے۔ پہلے لڑکے کو 18 دنوں بعد باہر نکال لیا جاتا ہے۔ یہ طریقہ کافی بہتر ثابت ہوتا ہے، اور پھر اسی طریقے سے باقی سارے بچوں اور ان کے کوچ کو اس غار سے باہر نکال لیا جاتا ہے، اور اس طرح اس غار میں پھنسے سب لوگوں کی جان بچ جاتی ہے۔ اور وہ ریسکیو ڈائیور جس نے اس مشن میں اپنی جان دی تھی، اس کا مجسمہ آج بھی اس مشن کی یاد میں اس غار کے باہر موجود ہے۔